हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बहन शीमा का वाक़या, जब तलवारें झुक गईं और रास्ता छोड़ दिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ जमील अहमद जामी। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आपके सामने एक ऐसी कहानी पेश कर रहा हूँ जो मोहब्बत, वफ़ा और ख़ानदानी रिश्तों की अज़मत का बेमिसाल नमूना है। ये किस्सा है एक ऐसी बहन का जिसने अपने रज़ाई भाई को गोद में खिलाया, पाला, लोरियाँ सुनाई और फिर बरसों बाद जब मैदान जंग में कैदी बनकर आई तो उसकी एक पुकार पर पूरा अरब ठहर गया। ये वाक़या हज़रत शीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का है, जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन थी। आपने अक्सर सुना होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई हकीकी भाई बहन नहीं थे, लेकिन सीरत की किताबों में खास नाम जरूर मिलता है। हज़रत शीमा रज़ी अल्लाह अन्हा वो बचपन में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ रहीं। शाम के वक्त जब ख़वातीन खाना पकाने में मसरूफ़ हो जाती तो बहनें अपने भाइयों को उठाकर बाहर ले जाती और हर बहन का यही ख्याल होता कि मेरा भाई ज़माने में सबसे ज़्यादा खूबसूरत है। एक कहती मेरे भाई जैसा कोई नहीं और दूसरी कहती मेरा भाई सबसे ज़्यादा खूबसूरत है। तब शीमा अपने भाई लेकर आती और दूर से कहती मेरा भाई भी आ गया, तो सबके सर झुक जाते और सब कहती नहीं, तेरे भाई का तो कोई मुकाबला नहीं कर सकता। हम तो आपस में बातें कर रहे थे। शीमा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपनी गोद में समेटती और फिर झूमती और फिर लोरी सुनाती, और लोरी के अल्फाज भी कमाल हैं। आप कहा करती थीं, ऐ हमारे रब, मेरे भाई मोहम्मद को सलामत रखना। आज ये बच्चों का सरदार है, कल ये जवानों का भी सरदार होगा। और फिर झूम जाती। नाज़रीन, ये लम्हे न सिर्फ मोहब्बत और रफ़ाक़त से भरे थे, बल्कि हर हरकत में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़मत और शीमा के जज्बात की शिद्दत वाज़ेह थी। मौजूद नाज़रीन, आज की वीडियो में आप यही जानेंगे कि बचपन में अपनी बहन शीमा के साथ हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लम्हे कैसे गुजरते और शीमा ने बचपन में मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कौन कौन से हैरान कुन मौज़े देखे और कैसे शीमा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ईमान लेकर आई। बल्कि इस वीडियो में आपको वो हैरान कुन लम्हा भी दिखाया जाएगा जब मैदान जंग में शीमा ने सहाबा इकराम से कहा, मेरा रास्ता छोड़ दो, मैं तुम्हारे मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन हूँ। उस वक्त मैदान जंग में तलवारें झुक गईं और बहन के लिए रास्ता छोड़ दिया गया था और पूरा अरब हैरत में डूब गया था। ये मुकम्मल किस्सा नाज़रीन मजहब की किताबों में यूं बयान हुआ है कि वादी औतास के पहाड़ों में छुपे तीर अंदाज मुजाहिदीन के ताज़ा हमलों की ताब ना ला सके और भाग खड़े हुए। मुश्रिक कबाइल की मुश्तरका फौज के सिप्पे सलार आज़म मालिक बिन औफ अपने करीबी रुफ़ाका के साथ मैदान जंग से फरार होकर ताइफ में किला बंद हो गए थे। उसी दौरान वादी में लगाए गए मुशरिकीन के खैमों में उनकी औरतें, बच्चे और माल मवेशी मौजूद थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि इन औरतों और बच्चों को कोई नुकसान न पहुंचाया जाए। मालिक बिन औफ भी लड़ाइयों के दौरान मुसलमानों के हुस्न सलूक से अच्छी तरह वाकिफ था, लिहाजा उसकी जंगी हिकमत अमली ये थी कि औरतों और बच्चों को ढाल की तरह इस्तेमाल करके मक्का तक पहुंचा जाए। लेकिन अब सब वो कैदी बन चुके थे और मुसलमानों की हिफाजत में थे। कैदी औरतों में बनु हौजान और बनु सकीफ के कबाइल की एक बूढ़ी खातून भी शामिल थी। जब मुजाहिदीन का एक दस्ता उन तक पहुंचा तो उस बूढ़ी खातून ने एक ऐसी बात कही जिसे सुनकर मुजाहिदीन एक दूसरे की तरफ हैरत से देखने लगे। पूरे एतमाद के साथ उसने कहा, मैं तुम्हारे सिप्पे सालार और अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन हूँ। ये जुमला सुनकर वहां मुजाहिदीन के चेहरों पर हैरत और ताज्जुब के आसार नुमाया थे। मुजाहिदीन का ये दस्ता कुरैश के 9 मुस्लिम नौजवानों और मदीने के अंसार पर मुश्तमिल था। सबने गैर यकीनी अंदाज में एक दूसरे को देखा, क्योंकि हर एक के जहन में यही सवाल था कि ये दावा हकीकत पर मबनी है या नहीं। आखिरकार दस्ते के कमांडर ने फैसला किया कि बूढ़ी खातून को हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत अक़दस में पेश किया जाए। उसी दौरान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग के अगले मरहले यानी ताइफ से मुताल्लिक हिकमत अमली के बारे में अपने रुफ़ाका के साथ गुफ्तगू में मसरूफ़ थे कि एक सहाबी खैमे में दाखिल हुआ और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जंगी कैदियों में मौजूद एक बूढ़ी औरत आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बहन होने का दावा कर रही है। चुनांचे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कोई हकीकी भाई या बहन नहीं था, इसलिए सब हैरान रह गए कि कौन सी औरत है जो ऐसा दावा कर रही है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उस खातून को अंदर लाया जाए। खातून खैमे में दाखिल हुई तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जानिब मोहब्बत भरे अंदाज से देखते हुए पुरजोश लहजे में बोली, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं तुम्हारी बहन शीमा बिन्ते हारिस हूँ। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने माजी की यादें टटोलते हुए फरमाया, हाँ, बनी साद में मेरी एक बहन का नाम शीमा था। शीमा ने जल्दी से कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक मर्तबा जब हम लोग अम्मा हलीमा सादिया के घर खेल रहे थे तो आपने मेरी पीठ पर काट लिया था, जिसका निशान आज भी मौजूद है।
شیما کے جملے ادا ہوتے ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اماں حلیمہ کے گھر گزرے بچپن کے وہ خوشگوار یادگار لمحے یاد آ گئے۔ وہ لمحات جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام شیما کے ساتھ کھیل کود میں مصروف رہتے، ایک دوسرے کے ساتھ بچپن کی معصوم یادیں بانٹتے اور خاندان کے چھوٹے چھوٹے قصے روزمرہ کی زندگی میں رومان ہوتے۔ یہ واقعہ نہ صرف شیما کے دعوے کی تصدیق کر رہا تھا بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے یادگار لمحوں کو بھی زندہ کر رہا تھا، جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بچپن کے دن بھی کس قدر خوبصورت، محبت اور دلچسپ گزرے تھے۔ یہ وہی بہن شیما تھی جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ہر وقت گود میں لیے پھرتی تھیں۔ ان کی سنائی ہوئی لوریاں اور پیار و محبت بھری باتیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذہن میں ہمیشہ محفوظ رہیں۔ سامنے کھڑی شیما کے ایک ہی جملے نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بچپن کے گزرے دنوں کی خوشگوار یادیں تازہ کر دیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی رضاعت کے 5 سال بنی سعد میں اماں حلیمہ سعدیہ کے گھر گزارے۔ حزازہ جو تاریخ میں شیما کے نام سے مشہور ہیں، رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے تقریباً 7 یا 8 سال بڑی تھیں۔ عربی میں شیما کا مطلب بلند مرتبے والی۔ شیما کے والد کا نام حارث بن عبد العزا اور والدہ کا نام حلیمہ بنت ابی ذؤیب السعدیہ تھا۔ اماں حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے صاحبزادے عبداللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے چند ماہ بڑے تھے۔ بعد میں عبداللہ اور شیما نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قیام مکہ کے دوران خدمت اقدس میں حاضر ہو کر اسلام قبول کر لیا تھا۔ یہاں ناظرین یہ واضح کر دوں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اپنے تو کوئی بہن بھائی نہیں تھے، اماں حلیمہ کے بچے ہی ان کے رضاعی بہن بھائی تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بچپن کے نہایت قیمتی اور انمول سال انہی بچوں کے ساتھ گزارے، جہاں حضرت شیما نے اپنی محبتوں کے تمام پھول اپنے رضائی بھائی پر نثار کر دیے۔ علامہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اپنی تصنیف الصابہ میں تحریر کرتے ہیں کہ شیما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو گود میں لے لیتی اور لوریاں دے کر سلاتی۔ اس لوری کا ترجمہ کچھ یوں ہے: اے ہمارے رب، ہمارے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو باقی رکھنا تاکہ میں انہیں بھرپور جوان ہوتا دیکھوں، پھر میں انہیں سردار کے روپ میں دیکھوں، اور اے اللہ ان کے دشمنوں اور حاسدوں کو ذلیل و رسوا کرنا جبکہ انہیں دائمی عزت عطا فرما۔ یہ لوریاں نہ صرف محبت و شفقت کا مظہر تھیں بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بچپن کے ماحول میں روحانی تحفظ اور دعا کی طاقت بھی فراہم کرتی تھیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ شیما نے اپنے بھائی پر کس قدر محبت اور توجہ دی۔ ناظرین، حضرت شیما ایک دن شدید گرمیوں کے ایک دوپہر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو گود میں لے کر باہر گئیں۔ اماں حلیمہ رضی اللہ عنہا کو فکر لاحق ہوئی اور وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تلاش کرنے باہر آئیں۔ کیا دیکھتی کہ شیما رضی اللہ عنہا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو گود میں لیے یہ اشعار پڑھ رہی ہیں: یہ میرے وہ بھائی ہیں جو میری ماں سے پیدا نہیں ہوئے، اور یہ میرے والد اور چچا کی نسل سے بھی نہیں ہیں، لیکن میں ان پر اپنے معزز ماموں اور چاچا فدا کرتی ہوں۔ اے اللہ ان کی بہتر پرورش فرما۔ اماں حلیمہ نے فرمایا: اے شیما، انہیں اتنی شدید گرمی میں کہاں لے کر آ گئی ہو؟ شیما نے جواب دیا: اماں جان، انہیں گرمی نہیں لگ رہی، کیونکہ دھوپ سے حفاظت کے لیے ان پر ایک بادل سائے فگن رہتا ہے۔ جب یہ چلتے ہیں تو وہ بادل بھی چل پڑتا ہے، اور جب یہ رک جاتے ہیں تو بادل بھی رک جاتا ہے۔ یہ واقعہ نہ صرف حضرت شیما کی محبت اور وفاداری کو ظاہر کرتا ہے بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی الہی حفاظت کا منبع بھی ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بچپن ہی سے ہر قسم کے خطرات اور تکالیف سے محفوظ رکھا۔ بلکہ حضرت شیما بیان کرتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر تقریباً 4 سال تھی۔ ایک دوپہر ہم بچے گھر سے ذرا دور وادی میں کھیل رہے تھے کہ اچانک 2 نورانی صورت اور لمبی داڑھیوں والے لوگ آئے جو سفید لباس زیب تن کیے ہوئے تھے۔ شیما بیان کرتی کہ یہ لوگ نہایت پر انوار اور مقدس تھے، اور ان کی آمد نے وادی کے ماحول کو ایک خوف اور حیرت میں بھر دیا تھا۔ یہ لوگ فوراً محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور انہیں زمین پر لٹا دیا۔ شیما کہتی کہ اس عمل کے دوران وہ لوگ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے پر چھری پھیرنے لگے۔ اس منظر نے شیما سمیت تمام بچوں کو دنگ کر دیا اور وہ چیختے چلاتے گھر کی طرف دوڑے۔ اماں حلیمہ اور ابو سعد فوراً واقعے کی جگہ کو پہنچتے اور دیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن چہرہ مبارک کا رنگ اڑا ہوا ہے۔ شیما نے فوراً وضاحت کی کہ یہ لوگ فرشتے تھے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل سے شیطانی اثرات اور برائیوں کو نکالنے کا عمل انجام دیا۔ یہ واقعہ نہ صرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بچپن کی حفاظت بلکہ اللہ کی خاص رہنمائی اور معجزاتی امداد کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ فرشتوں کے ذریعے سینہ چاک کرنے اور دل کی صفائی کرنے کا مقصد صرف جسمانی نہیں تھا بلکہ روحانی اور قلبی پاکیزگی بھی تھی، تاکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبوت کے لیے مکمل تیار ہوں۔ بلکہ حضرت شیما بیان کرتی کہ ایک دن ہمارے گاؤں میں 2 یہودی راہب آئے۔ اس زمانے میں عربوں کے بدو علاقوں میں یوں اجنبی لوگوں کا آنا جانا غیر معمولی بات تھی، خاص طور پر ایسے لوگ جن کا لباس بھی مختلف، شکل و صورت بھی مختلف اور گفتگو بھی علم اور پر اسرار محسوس ہوتی تھی۔ دونوں راہب گاؤں والے بچوں کو غور سے دیکھتے، سوال پوچھتے اور کچھ تلاش کرنے کی کوشش محسوس ہوتی۔
حضرت شیمہ فرماتی ہیں کہ وہ دونوں ہمارے بھائی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھتے پوچھتے آخرکار ہمارے گھر تک آن پہنچے۔ اماں حلیمہ سعدیہ اور ابا حارث دائیں بائیں مصروف تھے کہ دو اجنبی دروازے پر کھڑے ہو گئے۔ دونوں کی آنکھوں میں عجیب سا تجسس تھا، جیسے وہ کسی خاص نشان کی تلاش میں ہوں۔ وہ گھر میں داخل ہوئے اور ادھر ادھر نظر دوڑانے لگے۔ جب ان کی نگاہیں اچانک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑیں، جو اس وقت بہت چھوٹے تھے، 4 یا 5 سال کے، تو دونوں راہب چونک گئے۔ ان کی نگاہیں ٹک گئیں، چہرے کا رنگ بدلا اور وہ ایک لمحے کے لیے جیسے سکتے میں آ گئے۔ ان میں سے ایک نے تھوڑا جھک کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے اور پشت مبارک پر نظر ڈالی، جیسے کوئی خاص نشان تلاش کر رہا ہو۔ دوسرے نے حیرت زدہ لہجے میں کہا، یہ تو بچہ یتیم ہے۔ یہ ایک عجیب سوال تھا۔ اماں حلیمہ کے دل میں فوراً خطرے کی گھنٹی بجی۔ ان کا دل دھڑکنے لگا۔ انہوں نے فوری طور پر ان کی نگاہوں میں چھپی بدنیتی کو بھانپ لیا۔ انہوں نے اپنے لہجے کو مضبوط کرتے ہوئے جواب دیا، نہیں، یہ بچہ یتیم نہیں ہے، میں اس کی ماں ہوں اور یہ اس کے والد ہیں۔ یہ کہتے ہوئے اماں نے اپنے شوہر حارث کی طرف اشارہ بھی کیا تاکہ ان اجنبیوں کے دل میں یقین بیٹھ جائے کہ یہ بچہ اپنے والدین کے ساتھ ہے۔ یہ سن کر دونوں یہودی راہب ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر سرگوشی میں کچھ بولے۔ پھر ان میں سے ایک بڑے نے چہرے پر سختی لاتے ہوئے کہا، اگر یہ بچہ یتیم ہوتا تو ہم اسے قتل کر ڈالتے۔ یہ الفاظ ایسے تھے جیسے کسی نے اماں حلیمہ کے دل میں خنجر گھونپ دیا ہو۔ وہ لرز گئیں، جسم پسینے میں بھیگ گیا، ان کے ہاتھ کانپنے لگے۔ وہ سمجھ گئیں کہ یہ دونوں راہب در حقیقت اس بچے کی تلاش میں تھے جس کے بارے میں اہل کتاب کی پرانی پیش گوئیاں موجود تھیں۔ وہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نشانیوں کو تلاش کر رہے تھے، اور اگر انہیں پتہ چل جاتا کہ یہ بچہ یتیم ہے تو وہ اسے نقصان پہنچانے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ حضرت شیمہ کہتی کہ اماں کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، ان کا دل جیسے سینے میں ڈوب گیا۔ وہ اس دن واقعی ڈر گئی تھیں۔ گھر میں عجیب خوف کی فضا پیدا ہو گئی۔ اماں اور ابا دونوں کو محسوس ہوا کہ اس بچے کی حفاظت اب اس علاقے میں ممکن نہیں رہی۔ اسی خوف نے اماں حلیمہ کو ایک بڑا فیصلہ لینے پر مجبور کر دیا۔ اس واقعے کے بعد اماں نے ہمیں جمع کیا اور کہا ہمیں اس بچے کو اب اس کی اصل ماں کے پاس واپس پہنچا دینا چاہیے۔ چنانچہ کچھ ہی دنوں بعد اماں حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر مکہ گئیں اور وہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ محترمہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سپرد کر دیا۔ ان کے دل میں شدید خوف بھی تھا اور ساتھ ہی غم بھی کہ وہ جس بچے کو اپنی جان سے زیادہ عزیز سمجھنے لگی تھی اب ان کی گود سے جدا ہو رہا تھا، لیکن وہ چاہتی تھی کہ اللہ اس خاص اور نورانی بچے کی جان ہر قیمت پر محفوظ رکھے۔ ناظرین، وقت تیزی سے گزرتا رہا، دن مہینوں میں بدل گئے اور مہینے سالوں میں۔ حضرت شیمہ کی شادی بنو ثقیف میں ہو گئی۔ وہ اپنے شوہر کے ساتھ نئی زندگی کی شروعات میں مصروف تھیں، لیکن دل میں ہمیشہ اپنے رضائی بھائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یادیں تازہ رہتی تھیں۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کی خوشخبری بنو سعد تک پہنچی تو اماں حلیمہ کی خوشی کی کوئی حد نہ رہی۔ وہ اپنے شوہر حضرت حارث اور 2 بچوں عبداللہ اور شیمہ کے ساتھ مکہ مکرمہ کی جانب روانہ ہو گئیں تاکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کر سکیں اور بعثت کی عظیم خبر کا حصہ بنیں۔ اس دوران حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی زوجہ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کے گھر منتقل ہو چکے تھے اور نبوت کا پیغام دینے لگے تھے۔ حارث نے جب مکہ کے لوگوں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں معلوم کیا تو اہل قریش نے فوراً یہ خبر سنی کہ یہ شخص رضائی والد ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق رکھتا ہے۔ اہل قریش نے فوراً شکایت کی اور کہا، اے حارث، تمہارا بیٹا ہمارے خداؤں کو برا کہتا ہے اور صرف ایک اللہ کی بات کرتا ہے، اس نے ہمارے درمیان تفرقہ ڈال دیا ہے۔ یہ سن کر حارث نے اپنے خاندان کے ہمراہ بارگاہ رسالت میں حاضری دی اور عرض کیا، اے میرے بیٹے، آپ کی قوم جو شکوہ کر رہی ہے کیا وہ سچ ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صبر اور حکمت سے فرمایا، نہ صرف سچ ہے بلکہ روز قیامت آپ خود اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ لیں گے۔ حارث کے دل میں پہلے اسلام قبول کرنے کی نیت موجود تھی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں سن کر پورا خاندان مشرف با اسلام ہو گیا۔ اس طرح نہ صرف رضائی والدہ بلکہ رضائی بہن بھائی بھی اسلام کے نور سے منور ہوئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریبی خاندان کے افراد میں خوشی اور روحانی سکون کا ماحول پیدا ہوا۔ حضرت شیمہ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضائی بہن ہونے کے ناطے اور بھی فخر محسوس کر رہی تھیں۔ ان کے دل میں اپنے بھائی کی نبوت اور روحانی عظمت اور اللہ کے پیغام کی اہمیت کے لیے ایک گہرا جذبہ پیدا ہوا۔ وہ جان چکی تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام صرف ان کے بھائی نہیں بلکہ پوری عالمی انسانیت کے لیے راستے کی روشنی ہیں۔ حضرت حلیمہ تو مکہ اور مدینہ میں 1-2 بار حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آئیں، لیکن پھر شیمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی ملاقات نہ ہو سکی۔ اب اتنے عرصے بعد بہن کو قیدی کی حیثیت سے اپنے سامنے دیکھا تو فرط محبت سے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اپنی چادر زمین پر بچھائی اور انہیں اپنے پاس بٹھا لیا۔ صحابہ کرام کے لیے بہن بھائی کی محبت کا یہ منظر نہایت حیران کن تھا۔ دونوں دیر تک بچپن کی یادیں تازہ کرتے رہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سا مال، چند اونٹ اور دیگر مویشی عنایت فرمائے، کیونکہ بھائیوں کے دروازے پر جب بہنیں آتی ہیں تو بھائی خالی ہاتھ بہنوں کو نہیں لوٹاتے،
हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बहुत कुछ अता किया और रुखसत करने खैमे से बाहर तशरीफ लाए तो सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम की जमात मुंतजिर थी। फरमाया, ऐ सहाबा कि जब मैं भी कैदी छोड़ा करता हूँ तो मेरी ये आदत है कि मैं आपसे मुशावरत करता हूँ, लेकिन आज ऐसा मौका आया है कि मैंने आपसे मुशावरत नहीं की और कैदी भी छोड़ दिए, आप जो चाहें करें। साहबा ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशावरत नहीं की, इसकी वजह क्या है? फरमाया, मेरे दरवाजे पर मेरी बहन आई थी। ये थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का कमाल। बल्कि बनी साद के लोग कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत शीमा रजी अल्लाह अन्हा को एक माकूल गुलाम और एक लौंडी भी दी थी। हज़रत शीमा ने उन दोनों की आपस में शादी करवा दी थी, जिनकी नस्ल आज भी बाकी है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात तय्यबा का इम्तियाजी और नुमाया वस्फ यह है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिलाए रहमी करते, रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करते और उनके साथ मोहब्बत और खैर खाही से पेश आते। ये खूबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज में रच बस गई थी और आपकी जिंदगी का एक जुज बन गया था। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही नाजिल हुई और आप कदरे घबरा कर तशरीफ लाए, अपनी रफीक हयात हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के सामने पूरी सूरत हाल रखी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन अल्फाज में तसल्ली देती हैं और हिम्मत बंधाती हैं कि अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको रुसवा नहीं करेगा। आप तो अखलाके फाजिला के मालिक हैं, आप तो सिला रहमी करने वाले हैं, बेकसों का बोझ अपने सर पर लेते हैं, मुफलिसों के लिए आप कमाते हैं, मेहमान नवाजी में आप बेमिसाल हैं और मुश्किल वक्त में आप अमर हक का साथ देते हैं। यही वजह है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी बैसत के आगाज से ही ईमानियत के साथ साथ सिला रहमी की दावत का भी एहतमाम फरमाया। बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा हमें सिखाती है कि रिश्तों में मोहब्बत और हुस्न सलूक सिर्फ वालिदैन या शौहर या बीवी तक महदूद नहीं, बहन भाई के ताल्लुक भी यही सबक देते हैं कि भाई को अपनी बहन का हक और उसके हिस्से का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। अक्सर दुनिया में देखा गया है कि लोग अपनी बहनों का हक खाते हैं, उनके हिस्से पर डाका डालते हैं या उनके लिए इंसाफ नहीं करते। यह अमल न सिर्फ अखलाकी तौर पर गलत है बल्कि अल्लाह के नज़दीक भी पसंदीदा नहीं। हज़रत शीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वाक़े से हमें ये सबक मिलता है कि बहन भाई के ताल्लुकात में इज्जत और मोहब्बत का पहला हक बहन का है। बहन को खाली हाथ ना भेजना, उसका हक देना, उसके हिस्से की हिफाजत करना जरूरी है। रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक और अदल का ताल्लुक ईमान का हिस्सा है। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत शीमा के लिए माल, ऊंट और गुलाम और लौंडी अता फरमाए। ये इस बात की अमली मिसाल है कि भाई को बहन के लिए हमेशा खैर खाही, हिफाजत और इज्जत का मुजाहरा करना चाहिए। लिहाजा हर भाई को चाहिए कि वो अपनी बहनों के हुकूक पर नजर रखे, उन्हें इज्जत दे, उनके हिस्से पर डाका न डाले और रिश्ता मजबूत रखने की कोशिश करे। यही अमली नसीहत है जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी से मिलती है। हज़रत शीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ये कहानी हमें सिखाती है कि रिश्तों की अहमियत कितनी ज्यादा है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बरसों बाद भी अपनी रज़ाई बहन को न सिर्फ पहचान लिया बल्कि उनके साथ मोहब्बत और एहतराम का मामला किया। बहनों के हुकूक अदा करना भाई की जिम्मेदारी है, उसे खाली हाथ ना लौटाना और उसके हिस्से की हिफाजत करना जरूरी है। बचपन ही से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खास हिफाजत में थे। बादल का साया, फरिश्तों का आना, ये सब अल्लाह की निशानियां थीं। हज़रत शीमा की वो लोरियां जो उन्होंने बचपन में गाई थीं दरहकीकत दुआएं थीं जो कबूल हुईं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाकी बच्चों और जवानों के सरदार बने। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जंगी कैदियों के साथ भी हुस्न सलूक किया और अपनी बहन को न सिर्फ आज़ाद किया बल्कि तहफ़्फ़ुज़ से नवाजा। सिलाए रहमी की फजीलत बहुत ज्यादा है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सबसे बड़ी खूबी ये बताई कि आप सिला रहमी करने वाले थे। यह एक ऐसा वस्फ है जिसकी वजह से अल्लाह किसी को रुसवा नहीं करता। बहन भाई का रिश्ता इंतहाई मुकद्दस है। ये रिश्ता सिर्फ दुनियावी नहीं बल्कि दीनी भी है। इस रिश्ते में मोहब्बत, एहतराम और जिम्मेदारी सब शामिल हैं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी बहन के लिए अपनी चादर बिछाई। ये औरत के एहतराम की अजीम मिसाल है। जब मैदान जंग में सहाबा किराम ने सुना कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बहन है तो तलवारें झुक गईं, रास्ता साफ हो गया और पूरे एहतराम के साथ उन्हें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में पेश किया गया। ये थी बहन की इज्जत, ये था भाई का एहतराम, ये था इस्लाम का हसीन निज़ाम। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें रिश्तों को जोड़ने और मजबूत रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। दुआ। ऐ अल्लाह, हम सब तेरे बंदे हैं, तेरे ही दर के सवाली हैं, तेरे ही रहम के तलबगार हैं और तेरे ही सामने झुकने वाले हैं। तू गफूर है, रहीम है, करीम है, तू बख्शने वाला है, दरगुजर करने वाला है। तू सब जानता है, हम कुछ नहीं जानते। तू सब कुछ कर सकता है, हम कुछ भी नहीं कर सकते। या अल्लाह, हमें इस हाल में ना छोड़ कि हम अपने नफ्स के हवाले कर दिए जाएं।
हमें हमारे गुनाहों की वजह से तबाह ना कर, हमारी लग़ज़िशों को दरगुजर फरमा, हमारी कोताहियों को मुआफ़ फरमा, हमारे दिलों को हिदायत दे, हमारी ज़बानों को सच्चाई पर कायम रख और हमारे आमाल को अपने लिए खालिस बना दे। या रब्बुल आलमीन, हम कमज़ोर हैं, हम भूलने वाले हैं, हम बार बार गुनाह करने वाले हैं, मगर तू हर बार मुआफ़ करने वाला है। हमने दुनिया की मोहब्बत में तेरी याद को भुला दिया, मगर ऐ रब तू हमें मत भूला। हमें अपने जिक्र से जिंदा रख, अपनी इबादत में लगा दे और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने वाला बना दे। या अरहमुर राहिमीन, हमें वो आंखें अता फरमा जो तेरे खौफ से अश्कबार हों, वो दिल अता फरमा जो तेरी अजमत से कांप उठे, वो ज़बान अता फरमा जो हर वक्त तेरा जिक्र करे, और वो जिंदगी अता फरमा जो तेरी रजा में गुजरे। ऐ मालिक यौमिद्दीन, जब हमारे जनाजे उठें तो हमें उन लोगों में शामिल फरमा जिनके लिए फरिश्ते दुआएं करते हों। जब हमें लहद में उतारा जाए तो हमारी तन्हाई को अपनी रहमत से आबाद फरमा। जब हिसाब का वक्त हो तो हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत फरमा और हमें उनके हौज़े कौसर से पानी नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे माँ बाप को बख्श दे, उनकी कब्र को नूर से भर दे, जिन्होंने हमें पाला, सिखाया, हर तकलीफ बर्दाश्त की। उनकी कुर्बानियों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा और हमें उनके लिए सदका जारिया बना दे। और अगर वो जिंदा हैं तो उनकी उम्रों में बरकत अता फरमा, उनकी सेहत की हिफाजत फरमा, उनकी दुआएं हमारे लिए कबूल फरमा। या रब, जिनकी औलाद है उनके बच्चों को नेक, साले और फर्माबरदार बना। जिनकी औलाद नहीं उनको नेक औलाद अता फरमा। जिनके रिस्क में तंगी है उनको वसअत अता फरमा। या अल्लाह, हम सब की तौबा कबूल फरमा, हमें हिदायत दे, साबित कदमी दे और हमारी जिंदगी का खात्मा ईमान पर फरमा। ऐ अल्लाह, तो हमारे दिलों को सीधा कर दे, हमारे रास्तों को दुरुस्त कर दे, हमारी नीयतों को पाक कर दे और हमें सिर्फ और सिर्फ तेरे लिए जीने और मरने की तौफीक दे।